सोचो तो हर बात है गहरी, गिरकर हौसला न हार है मुसाफिर, दर्द यहाँ से मिला है तो दुआ भी यहीं से मिलेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। J.Inspire से मैं इकबाल इंजो। एक खूबसूरत कहानी के साथ एक दोस्त था, उसने एक दिन मज़े की कहानी सुनाई। है कि पंजाब में जो ज़िम्मेदार होते हैं उनके पास एक रेड़ा होता है, अपने खेतों में ले जाते हैं तो उसमें वो जो फसल वगैरह या गन्ना या जो भी पट्ठे वगैरह काटते हैं वो उस रेड़े में गठ के तौर पे बांधते हैं और वो गट्ठा सा बना के तो उसमें लाद के वो शहर में ले आते हैं। तो एक शख्स था, उसके वो डेली जाता खेतों में और वहाँ से गठ बनाता और वापस शहर में ले आता। उसने एक कुत्ता पाल रखा था, वो कुत्ता भी उसके साथ साथ चलता। वो कुत्ता जो वो गठ थी उसके दरमियान में, यानी वो जो बना हुआ था रेड़ा था, उसके दो टायरों के दरमियान में वो चलता रहता और वो आदी था। तो उससे उस शख्स को ये फ़ायदा था कि कभी कहीं की कोई आ जाए या इस तरह से तो वो भौंक लेता या फिर वो उसे इशारा दे देता। बहुत अरसा गुजरा, कुत्ता इसी तरह उसी गठ के नीचे दो टायरों के दरमियान आता जाता। तो कुत्ता अक्सर अपने मालिक से ये कहता कि आपको पता नहीं है मेरी अहमियत का, ये जो गठ है ये मैंने सर पे उठा रखी है और इसको मैं लेके जाता हूँ। तो मालिक ने सोचा चले कोई बात नहीं, इसका अगर कहता है तो मान लेते हैं। उसने कहा जी बड़ी अच्छी बात है, ये तूने ही सर पे उठाया हुआ है। ये बात करते करते अरसा गुजर गया। वो कुत्ता रोज़ाना अपने मालिक को कहता कि तुम्हें पता नहीं है ये गठ मैं सर पे उठा के ले जाता हूँ, देहात में आता हूँ, खेतों से फसल वगैरह वो पट्ठे वगैरह काटे, ऊपर गठ बनाई, बांधा और फिर शहर ले गए। तो कुत्ता भी साथ जाता। एक दिन मालिक बीमार हो गया और उसे कुछ बीपी वगैरह हाई हो गया, कुछ प्रॉब्लम था, तो कुत्ता भी साथ चल रहा था। तो कुत्ते ने उसे कहा जी कि मैं बड़ी अहमियत रखता हूँ, अगर मैं ना हो तो ये तुम्हारा रेड़ा जो है, ये गठ जो है ये चल ही नहीं सकती, तो ये मैं चलाता हूँ। अब मालिक गुस्से में आया, उसने कहा अच्छा ठीक है, तेरा बड़ा एहसान है, निकल जाए यहाँ से बाहर, अगर गठ नहीं चलती तो ना चले, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम जाना चाहते हो तो चले जाओ। जब उसने कुत्ते को ये कहा तो कुत्ता उस गठ के नीचे से निकला, अलग होकर चलने लगा। जून जुलाई की गर्मियाँ थी, कोई आधा घंटा गुजरा तो कुत्ते की पीठ पे जब गर्मी लगी, उसे जब पसीना आया तो उसे समझ आई कि ये तो गठ मेरे बगैर भी चल रही है। और उसने मालिक से कहा कि मैं शर्मिंदा हूँ, आपसे माफ़ी मांगता हूँ, मैं वापस अपनी जगह पे जाना चाहता हूँ। मालिक ने उसे कहा कि तू कहा था कि तेरे बगैर गठ चल नहीं सकती और तू बड़ा एहसान जताता था, रोज़ाना मेरे ऊपर बार बार बातें करता था कि तू निकल गया तो गठ रुक जाएगी, तो निकल जा, चलनी हुई तो चलेगी, मुझसे अब ये तेरे बार बार ताने और एहसान नहीं सुने जाते। तो कुत्ते ने कहा कि नहीं, मैं सॉरी करता हूँ और वो वापस अपनी जगह पे आया। ये खूबसूरत कहानी नाज़रीन हमें ये बताती है कि हम जिस माशरे में रहते हैं इसमें बेशुमार ऐसे सोसाइटी के अंदर कुछ इदारे हैं, कुछ कंपनीज काम हैं, कंपनी के अंदर लोग काम करते हैं, कुछ प्राइवेट सेक्टर होते हैं, कुछ सरकारी होते हैं, कुछ दुकानदार या इस तरह से जो बड़े बड़े शॉपिंग मॉल होते हैं, जितने भी काइंड ऑफ बिज़नेस हैं उनके अंदर कुछ लोग अपने आप को ये समझते हैं कि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गए हैं, अगर उनको कंपनी ने निकाला तो शायद उनके बगैर काम ना चल सके, या वो अपने जूनियर को ये झांसा देते रहते हैं कि उनकी बहुत बड़ी अहमियत है और अगर वो निकल गए तो शायद कि वो काम ना कर सकें और ये कंपनी पूरी जो है ये वो जो सीनियर लोग हैं वो चला रहे हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि इस दुनिया में अरबों साल गुजर गए, बड़ी बड़ी कंपनियां आई, बड़े बड़े मुल्क आए, बड़ी बड़ी सोसाइटी में बड़े बहादुर लोग आए, आते रहे जाते रहे, कंपनियां चलती रहीं, मुल्क भी चलते रहे, इदारे भी चलते रहे, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां भी चलती रहीं, माशरे में तरबियत का सिलसिला भी चलता रहा। और वो जो शख्स इतराता रहता है, बार बार ये कहता है कि मैं बहुत ज़रूरी हूँ, मेरे बगैर ये इदारा नहीं चल सकता या मेरे बगैर ये काम नहीं हो सकता, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये कंपनी का जो मालिक होता है, ये जो भी किसी इदारे का मालिक होता है, वो अगर ये किसी शख्स को अहमियत देता है, ये कहता है कि तुम्हारी बड़ी ज़रूरत है, बड़े मेहनती हो और तुमने बड़ा अच्छा काम संभाला हुआ है, तो इसका मतलब ये नहीं होता कि आप उसकी मजबूरी बन गए और आप उसे बिल्कुल सर पे उसके चढ़ जाएं, बल्कि वो ये होता है कि वो आपको भी रियलाइज़ करवा रहा होता है कि आपकी अहमियत है, और आप नहीं होंगे तो आपकी जगह कोई और हो सकता है कि आपसे बासलाहियत किसी 2-3 खूबियों से ज़्यादा सामने आकर उसका काम संभाल सकता है या वो काम चला सकता है। तो मेरा कहने का मतलब कि मोस्टली यहाँ पे
پرائیویٹ جب ہم کمپنیوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو اکثر ہمیں ایک مشورہ دیا جاتا ہے، روایتی قسم کی ایک مصرع ہے، ایک سینٹنس ہے کہ جی آپ کمپنی کی مجبوری بن جائیں، آپ ادارے کی مجبوری بن جائیں، آپ مالک کی مجبوری بن جائیں، آپ فلاں شخص کی مجبوری بن جائیں، آپ اپنے سینئر کی مجبوری بن جائیں، آپ مینیجر کی مجبوری بن جائیں۔ یہ یعنی ایک مصرع ہے کہ آپ مجبوری بن جائیں، یہ ایک رٹا رٹایا جملہ ہے۔ میں یہ اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ مجبوری کوئی کسی کی نہیں بنتا، ہاں دونوں میوچول انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، لازم مظلوم ہوتے ہیں، کوئی شخص کام کر رہا ہوتا ہے، اس کی صلاحیت ہوتی ہے، وہ اپنی صلاحیتوں سے پرفارم کر رہا ہوتا ہے، اس سے ریونیو اس ادارے کے اندر جنریٹ ہوتا ہے، وہ اچھا پی آر ہوتا ہے، اچھا مینیجر ہوتا ہے، اچھا ڈیبیٹر ہوتا ہے، اچھا رائٹر ہوتا ہے، اچھا مختلف آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمیونیکیٹ کرنے والا ہوتا ہے، یا ادارے کے اندر ایک اچھی مینجمنٹ سکل اس کے اندر ہوتی ہیں جس کی وجہ سے وہ ادارہ اس کو چلا رہا ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ نکل گیا تو وہ چل نہیں پائے گا یا اس نے مجبوری بنا کے رکھا ہوا ہے۔ مالک کا جب تک انڈرسٹینڈنگ ہے وہ چلتا رہے گا، جب وہ بگڑ جائے گا تو اسے کہے گا کہ ٹھیک ہے تم چلے جاؤ، تمہاری جگہ کوئی اور آ جائے گا، اس نے اگر 100% نہ دیا تو 80% دے دے گا اور میں نظام چلا لوں گا۔ یہ زندگی ہے، رکتی نہیں ہے۔ یہاں پہ ایک انسان جب ہم کسی کمپنی میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ ایک روٹین میٹر ہوتا ہے، سالوں تک آتے ہیں جاتے ہیں، آتے ہیں جاتے ہیں، اور صبح سے شام تک ایک ہی طرح کا کام کر رہے ہوتے ہیں، ملا جلا 19-20 کا کہیں فرق ہوتا ہے۔ وہ عام سا آدمی بھی مہینہ 2 مہینے میں اگر وہ کرتا رہے تو وہ سیکھ جاتا ہے۔ کوئی ایسا آرٹ تو ہے نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ ہم ایک میوزیشین ہیں، روز ایک نئی دھن بنانی ہے، یا شاعر ہیں روز ایک نئی غزل لکھنی ہے، یا رائٹر ہیں روز ایک نیا افسانہ لکھنا ہے، یا ہم کوئی ایسے ڈیبیٹر ہیں کہ روز ایک نئے عنوان پہ ہم نے بحث کرنی ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس پہ ہمیں سوچنا پڑ سکتا ہے، اس پہ ہم کریٹ کرتے ہیں، یا مصور ہیں روز ایک نئی تصویر بنائے۔ یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جو کریٹ کرنے والا بندہ ہوتا ہے، کریٹر ہوتا ہے، اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ اپنے جو اس کی صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ سامنے لاتا ہے۔ لیکن یہ جو آفیشیل جابز ہوتی ہے اس میں مجبوریاں بننا یا اس طرح سے کرنا، کوئی یہ شخص کہے کہ اس کے بغیر نہیں چلتا، یہ اس کی غلط فہمی ہے، اور کوئی یہ شخص کہے کہ وہ اتنا سینئر ہے اس کے بغیر وہ اگر نکل گیا تو جونیئر سارے مر جائیں گے، یہ بھی اس کی غلط فہمی ہے۔ مالک بھی اسی طرح سے کام چلاتا رہتا ہے اور باقی جونیئرز کا بھی روزی پانی لگا رہتا ہے۔ یہ کہانی سنانے کا مطلب یہ ساری بات بتانے کا مطلب ناظرین صرف یہ ہے کہ ہم بہت سی جگہوں پہ بڑی اچھی جاب لگ رہی ہوتی ہے، بڑا اچھا سیٹ اپ ہوتا ہے، بڑی کچھ سہولتیں ہوتی ہیں، لیکن ہم تھوڑا سا وہاں پہ اپنے آپ کو اترانا شروع کر دیتے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں بڑے باصلاحیت ہیں، اور ذرا سی کسی مالک کے ساتھ کھٹ پٹ ہوتی ہے یا کسی سینئر کے ساتھ ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں جی کہ یہاں نہیں تو ہم یہاں سے چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ تو چلے جانے سے آپ کے جانے سے فرق نہیں پڑتا۔ میرا یہ ذاتی خیال ہے کہ آپ کہیں بھی اگر جاب کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، چاہے آپ بزنس کے اندر ہیں، چاہے آپ پرائیویٹ کسی ادارے کے اندر ہیں، آپ سرکاری ادارے کے اندر ہیں، یا آپ کسی بھی ٹائپ آف جو کام ہے، جاب ہے اس کے اندر ہے، تو اس میں آپ اپنے دیانتداری سے اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کے ساتھ کام کرتے رہیں۔ باقی یہ ہے کہ آپ بہت زیادہ ذہین ہیں اور آپ سے زیادہ کوئی تیز نہیں ہے، اس چیز کو ذہن سے نکال دیں۔ مالک بھی اس چیز کو ذہن سے نکال دے کہ وہ شاید کہ وہ یہ سوچے کہ آپ نکلیں گے تو کوئی اور بہت اچھا آ جائے گا، یا سینئر جو ہمارے جی ایم مینیجر یا اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ یہ سوچتے ہیں کہ اگر میں نہ ہوا تو میرے بغیر یہ کمپنیاں، یہ ادارے، یہ جو آفیسز ہیں بند ہو جائیں گے۔ بند نہیں ہوتے، یہ ملک بھی چلتے ہیں، یہ دنیا بھی چلتی ہے۔ یہاں ایسے لوگ آئے اور واپس گئے کہ جنہوں نے پورے بر صغیر جیسے ملکوں پہ، پورے خطے پہ، آدھی دنیا پہ حکومت کی، وہ چلے گئے اور پھر بھی دنیا چل رہی ہے۔ اقبال جنجوعہ کو آئندہ ایک خوبصورت کہانی تک اجازت دیں۔ J.Inspire سے اجازت چاہیے۔ اللہ حافظ۔